फिक्स्ड है, साथ ही साथ में तोशाखाना भी फिक्स्ड है, साथ ही साथ में इद्दत और निकाह भी फिक्स्ड है। ये तीनों केसेस जिस तेज रफ्तारी से कंक्लूड हुए, उन्हीं तेजी से इनकी अपील्स भी बिल्कुल तैयार हैं सुने जाने के लिए। मुझसे पूछा एक दो मीडिया वालों ने, मेरे भाइयों ने 2 दिन पहले, कि क्या वजह है कि इमरान खान साहब की अपील्स इतनी जल्दी कैसे लग गई। तो मैंने उन्हें कहा कि ये केसेस इतने कंट्रोवर्शियल हो गए, इन केसेस ने इतनी तवज्जो हासिल कर ली, ये केसेस इतनी स्पीड में, इतनी पेस में, इतनी हेस्ट में ये डिसाइड हो गए कि इट इज ओनली रीजनेबल एंड ओनली फेयर कि अगर हाई कोर्ट भी उसी तेजी से इन अपील्स को सुने और उन्हीं तेजी से ये भी देखे कि इनके अंदर क्या क्रिमिनलिटी है। साइफर का केस पहला केस होगा कि क्या इमरान खान साहब ने, क्या शाह महमूद कुरैशी साहब ने कोई एंटी स्टेट एक्टिविटी की है अगेंस्ट द नेशनल इंटरेस्ट, कोई ऐसा काम किया है, किसी फॉरेन पावर के साथ उन्होंने कोलैबोरेट किया है, पाकिस्तान को नुकसान हुआ है। ये तमाम चीजें इस आने वाले पीर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 फाजिल जजेस देखेंगे। जो अंजाम साइफर के मुकदमे का होगा, चाहे वो सजा हो चाहे वो जजा हो, वही आप देखेंगे कि वही मुकद्दर बाकी सारे केसेस का होगा, क्योंकि उसी पैटर्न पे और उसी लाइन पर तमाम केसेस कंक्लूड हुए। हम बहुत पुरुमीद हैं कि ये तमाम केसेस ये अपनी नौयत के मखसूस केसेस हैं। इससे पहले कभी भी इन मुकदमात पे, इस किस्म के इल्जामात पे कभी क्रिमिनल प्रोसिक्यूशंस नहीं हुई। मिसाल के तौर पे अलकादिर केस, जिसमें से हम बाहर आ रहे हैं, ये करप्शन के लिए है, ये करप्ट प्रैक्टिसेस के लिए, ये मिस यूज ऑफ पावर के लिए, ये मिस यूज ऑफ अथॉरिटी के लिए, ये किसी ट्रस्ट के लिए नहीं है। एडमिटेडली 1 रुपया भी इमरान खान साहब के पर्सनल अकाउंट में नहीं आया, 1 रुपया भी उनकी मिसेस के अकाउंट में नहीं आया। सो नैब की सारी प्रोसिक्यूशन सेक्शन 9 की जो बेसिस होती है वो डिसऑनेस्टी होती है, वो रॉन्गफुल गेन होता है, वो रॉन्गफुल लॉस होता है। सो ना कोई रॉन्गफुल गेन हुआ, ना कोई रॉन्गफुल लॉस हुआ, 1 पैसा भी उनका लेना या उनके पास आना या उनके अकाउंट क्रेडिट होना में वो साबित नहीं हुआ। तो ये भी बड़ी इलॉजिकल सी प्रोसिक्यूशन है, जैसे कि पहली प्रोसिक्यूशंस हुई वन ऑफ इट्स काइंड। फॉरेन फंडिंग देख लें, फॉरेन फंडिंग के ऊपर कभी किसी पार्टी की क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन नहीं हुई, एफआईए ने 3 मुकदमे दे दिए। इमरान खान साहब की एक तकरीर के ऊपर जज जेबा वाले वाक़े पर दहशतगर्दी लग गई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वो तोड़ दी। उसके बाद साइफर का एक अनोखा और यूनिक मुकदमा जो है वो चलाया जाता है। उसके बाद इद्दत और निकाह जैसा केस जो पाकिस्तान की हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ, वो चलाया जाता है। तो आप ये देखेंगे कि अब टाइम आ गया है कि इमरान खान साहब के तमाम केसेस, जिस केस से हम अभी आ रहे हैं, ये प्रोसिक्यूशन के पास आखिरी पत्ता रह गया था, ये आखिरी कार्ड रह गया था जिसको उन्होंने खेल लिया है। हम चाहते हैं जहाँ इतने केसेस आपने कंक्लूड कर लिए हैं, सजाएं दे दी हैं, इसमें भी जो आप करना चाहते हैं आप वो भी कर लें, ताकि एक ही दफा इस्लामाबाद हाई कोर्ट तमाम केसेस का जायजा ले ले कि किस इल्जाम में सब्सटेंस है, किस एलिगेशन में वेट है। तो उसके मुताबिक ये फैसले अब होने जा रहे हैं 1 हफ्ते में। मैं उम्मीद करता हूं इन दी एंड कि रमजान के अंदर मैं इमरान खान साहब की रिहाई देख रहा हूं, मैं इमरान खान साहब को बाहर आते हुए देख रहा हूं, क्योंकि रमजान से आगे उनको अंदर रखने का कोई भी जवाज किसी भी किस्म का अब नहीं रह जाता, स्पेशली जबकि इन तमाम केसेस का मकसद सबको मालूम है, उसका पॉलिटिकल एंगल था, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन थी। वो काम भी मुकम्मल हो गया, हलफ भी ले लिए लोगों ने, वजीर आजम भी बन गए, वजीर आला भी बन गए। सो अब खान साहब को जेल में रखना, उनकी मिसेस को जेल में रखना, ये बिल्कुल बेमानी एक्सरसाइज लग रही है, क्योंकि इन क्रिमिनल केसेस के पल्ले कुछ नहीं है। थैंक यू वेरी मच। इस पीर के लिए दोबारा फिक्स्ड है, साथ ही साथ में तोशाखाना भी फिक्स्ड है, साथ ही साथ में इद्दत और निकाह भी फिक्स्ड है। ये तीनों केसेस जिस तेज रफ्तारी से कंक्लूड हुए, उन्हीं तेजी से इनकी अपील्स भी बिल्कुल तैयार हैं सुने जाने के लिए। मुझसे पूछा एक दो मीडिया वालों ने, मेरे भाइयों ने 2 दिन पहले, कि क्या वजह है कि इमरान खान साहब की अपील्स इतनी जल्दी कैसे लग गई। तो मैंने उन्हें कहा कि ये केसेस इतने कंट्रोवर्शियल हो गए, इन केसेस ने इतनी तवज्जो हासिल कर ली, ये केसेस इतनी स्पीड में, इतनी पेस में, इतनी हेस्ट में
یہ ڈیسائیڈ ہو گئے کہ اٹ از اونلی ریزنیبل اینڈ اونلی فیئر کہ اگر ہائی کورٹ بھی اسی تیزی سے ان اپیلز کو سنے اور انہی تیزی سے یہ بھی دیکھے کہ ان کے اندر کیا کرمنالٹی ہے. سائفر کا کیس پہلا کیس ہوگا کہ کیا عمران خان صاحب نے، کیا شاہ محمود قریشی صاحب نے کوئی اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹی کی ہے اگینسٹ دی نیشنل انٹرسٹ، کوئی ایسا کام کیا ہے، کسی فورن پاور کے ساتھ انہوں نے کلیبریٹ کیا ہے، پاکستان کو نقصان ہوا ہے. یہ تمام چیزیں اس آنے والے پیر کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 فاضل ججز دیکھیں گے. جو انجام سائفر کے مقدمے کا ہوگا، چاہے وہ سزا ہو چاہے وہ جزا ہو، وہی آپ دیکھیں گے کہ وہی مقدر باقی سارے کیسز کا ہوگا، کیونکہ اسی پیٹرن پہ اور اسی لائن پر تمام کیسز کنکلوڈ ہوئے. ہم بہت پر امید ہیں کہ یہ تمام کیسز یہ اپنی نوعیت کے مخصوص کیسز ہیں. اس سے پہلے کبھی بھی ان مقدمات پہ، اس قسم کے الزامات پہ کبھی کرمنل پروسیکیوشنز نہیں ہوئی. مثال کے طور پہ القادر کیس جس میں سے ہم باہر آ رہے ہیں، یہ کرپشن کے لیے ہے، یہ کرپٹ پریکٹسز کے لیے، یہ مس یوز آف پاور کے لیے، یہ مس یوز آف اتھارٹی کے لیے، یہ کسی ٹرسٹ کے لیے نہیں ہے. ایڈمیٹڈلی 1 روپیہ بھی عمران خان صاحب کے پرسنل اکاؤنٹ میں نہیں آیا، 1 روپیہ بھی ان کی مسز کے اکاؤنٹ میں نہیں آیا. سو نیب کی ساری پروسیکیوشن سیکشن 9 کی جو بیسز ہوتی ہے وہ ڈس آنیسٹی ہوتی ہے، وہ رانگ فل گین ہوتا ہے، وہ رانگ فل لاس ہوتا ہے. سو نہ کوئی رانگ فل گین ہوا، نہ کوئی رانگ فل لاس ہوا. 1 پیسہ بھی ان کا لینا یا ان کے پاس آنا یا ان کے اکاؤنٹ کریڈٹ ہونا میں وہ ثابت نہیں ہوا. تو یہ بھی بڑی اللاجیکل سی پروسیکیوشن ہے. جیسے کہ پہلی پروسیکیوشنز ہوئی ون آف اٹس کائنڈ، فورن فنڈنگ دیکھ لیں. فورن فنڈنگ کے اوپر کبھی کسی پارٹی کی کرمنل پروسیکیوشن نہیں ہوئی. ایف آئی اے نے 3 مقدمے دے دیے. عمران خان صاحب کی ایک تقریر کے اوپر جج زیبا والے واقعے پر دہشت گردی لگ گئی، اسلام آباد ہائی کورٹ نے وہ توڑ دی. اس کے بعد سائفر کا ایک انوکھا اور یونیک مقدمہ جو ہے وہ چلایا جاتا ہے. اس کے بعد عدت اور نکاح جیسا کیس جو پاکستان کی ہسٹری میں کبھی نہیں ہوا وہ چلایا جاتا ہے. تو آپ یہ دیکھیں گے کہ اب ٹائم آ گیا ہے کہ عمران خان صاحب کے تمام کیسز، جس کیس سے ہم ابھی آ رہے ہیں، یہ پروسیکیوشن کے پاس آخری پتہ رہ گیا تھا، یہ آخری کارڈ رہ گیا تھا جس کو انہوں نے کھیل لیا ہے. ہم چاہتے ہیں جہاں اتنے کیسز آپ نے کنکلوڈ کر لیے ہیں، سزائیں دے دی ہیں، اس میں بھی جو آپ کرنا چاہتے ہیں آپ وہ بھی کر لیں، تاکہ ایک ہی دفعہ اسلام آباد ہائی کورٹ تمام کیسز کا جائزہ لے لے کہ کس الزام میں سبسٹنس ہے، کس ایلیگیشن میں ویٹ ہے. تو اس کے مطابق یہ فیصلے اب ہونے جا رہے ہیں 1 ہفتے میں. میں امید کرتا ہوں ان دی اینڈ کہ رمضان کے اندر میں عمران خان صاحب کی رہائی دیکھ رہا ہوں، میں عمران خان صاحب کو باہر آتے ہوئے دیکھ رہا ہوں، کیونکہ رمضان سے آگے ان کو اندر رکھنے کا کوئی بھی جواز کسی بھی قسم کا اب نہیں رہ جاتا، اسپیشلی جبکہ ان تمام کیسز کا مقصد سب کو معلوم ہے، اس کا پولیٹیکل اینگل تھا، پولیٹیکل وکٹمائزیشن تھی. وہ کام بھی مکمل ہو گیا، حلف بھی لے لیے لوگوں نے، وزیر اعظم بھی بن گئے، وزیر اعلیٰ بھی بن گئے. سو اب خان صاحب کو جیل میں رکھنا، ان کی مسز کو جیل میں رکھنا، یہ بالکل بے معنی ایکسرسائز لگ رہی ہے، کیونکہ ان کرمنل کیسز کے